बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। फ्रेंड, आज जो टॉपिक डिस्कवर हो रहा है वो सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो है रमजान ट्रांसमिशन में जो होस्ट आते हैं उनकी हरकतें, और जो रमजान ट्रांसमिशन में वो मौलवी और मुल्लानियां बन के बैठ जाती हैं वो। अब ये मौलवी मुल्लानियों को बनाता कौन है? देखिए, ये लोग हैं तमाम सेलिब्रिटीज और इनका कोई काम नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है सिवाय इसके कि डेफिनेटली मुसलमान है लेकिन उनको इस्लामिक कोई नॉलेज नहीं है, 0 नॉलेज है। ठीक है, आप एग्जाम्पल ले लें रीमा की। रीमा जो सारा साल जो है अमेरिका में रहती है, जो पाकिस्तान को छोड़ के चली गई है, मगर रमजान में उनको याद आ जाता है पाकिस्तान, और वो सिर्फ करेंसी के लिए याद नहीं आता, उनके लिए पाकिस्तानी करेंसी की वर्थ नहीं है, मगर उनको याद आता है पाकिस्तान सिर्फ और सिर्फ पॉपुलैरिटी के लिए, क्योंकि पॉपुलैरिटी तो उनकी खत्म हो गई है। मगर वो फेसबुक पे भी रहती हैं और अब एक चैनल जो है उनको खुद बुलाता है बाकायदा इज्जत देके, तो वो क्यों नहीं आएंगी। मगर ये सोचे कि रीमा को इस्लामिक नॉलेज है क्या? रीमा उस सीट को संभाल सकती है? सिर्फ मेकअप करके बैठ जाना और लटे निकाल लेना बालों की और बहुत आप एक्सपेंसिव ड्रेस वेयर कर लेना और उसके बाद बहुत अच्छी तरीके से कैमरे के सामने पोज देना, इट्स नॉट अ जॉब ऑफ इस्लामिक होस्ट। जो मजहबी प्रोग्राम कर रहे होते हैं उन्हें थोड़ी शर्म हया होनी चाहिए। और रीमा जो है वो एक डांसर रह चुकी है, उनके गंदे गंदे डांस, गंदी गंदी फिल्में हम सब के पास है, डेफिनेटली इंटरनेट पे है वो। तो क्या अच्छा लगता है कि आज हम देखेंगे कि होस्ट कौन है? होस्ट वो है जो पाकिस्तान की डांसर रह चुकी है। ठीक है, स्टिल उन्होंने डांस की परफॉर्मेंस दी है यहाँ पे शोज में। तो क्या ये चीज हमारे जो बच्चे हैं, जो यंग जनरेशन है, जो टीनेजर्स हैं, उनके लिए क्या सही है? क्या वो इस्लाम को उस नॉलेज में समझ पाएंगे? और दूसरी बात मैं बताऊं कि जो हमारे जो मौलवी हैं, जो दीनी उल्मा हैं, जो आलिम हैं, जो रिसर्चर्स हैं, जिनको बुलाया जाता है एज अ गेस्ट इन प्रोग्राम्स में, उन पे क्या असर पड़ता है? वो तो बेचारे बड़े नेक होते हैं, शरीफ होते हैं, सारा साल वो इबादत करते हैं, रोजा रखा हुआ होता है उन्होंने, और उसके बाद वो होस्ट जो उनके सामने तैयार के बैठ जाती हैं आके। ये अच्छा नहीं लगता। आप इंटरनेशनली भी अपने कंट्री को थोड़ी सी इज्जत दीजिए। और डायरेक्टर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, उनकी अकल कहाँ चली जाती है मुझे समझ में नहीं आता। अब आयशा उमर होस्ट किए थे उन्होंने प्रोग्राम्स कुछ सालों पहले, और आई थिंक पता नहीं इस साल भी आ रही होंगी किसी प्रोग्राम में। मगर आयशा उमर की जो फिल्में हैं वो आपने देखी कितनी वल्गर है। फिल्मों के अलावा भी आयशा उमर किसी भी शो में आती है तो कभी भी प्रॉपर कपड़े नहीं पहनती, उसको शायद कम कपड़े पहनने की आदत है। और ऐसे लोगों को ये एज अ होस्ट रखते हैं ये दिखाने के लिए कि हमारा कैलिबर क्या है। मैं आपको बताऊं, अगर किसी प्रोग्राम में अच्छा होस्ट बुलाया जाए जिसको इस्लामिक नॉलेज हो, या कोई नात खान हो, या कोई कलाम अल्लाह पढ़ने वाला हो, उस जिसका लिंक इस तरफ हो, अल्लाह की तरफ हो, दीन की तरफ हो, जो शोबिज में ना हो, जो डांस में ना हो, जो प्रोग्राम्स में ना आता हो, जिसने मॉडलिंग ना की हो, जो कैटवॉक में ना हो, जो एडवर्टाइजमेंट में ना आता हो, सो उसको नॉलेज होगी और वो दिल से भी आएगा और उसको वो रिस्पेक्ट मिलेगी, वो लाइन मिलेगी जिसके लिए उसने मेहनत की है। वो अपनी नॉलेज को प्रिवेल कर सकता है, लोगों में कॉमन कर सकता है। मगर ये जो लेडीज बैठ जाती हैं, इनको क्या नॉलेज है? ये तो स्पेशली बहुत एक्सपेंसिव ड्रेस लेकर आती हैं और स्पेशली इनका मेकअप होता है बहुत जबरदस्त, डेली बेसिस में उनकी इंजॉयमेंट होती है, वो इंजॉयमेंट ढूंढती है। ठीक है, उनको पॉपुलैरिटी भी मिल रही है, उनको पैसा भी मिल रहा है, उनको फेम भी मिल रहा है, मगर वो हमें क्या दे रही है? हम जो है बेसिकली जो उनके प्रोग्राम्स देखते हैं, हम भी उन्हीं को देख रहे होते हैं। ये मैं बता दूं, हम कोई नॉलेज गेन नहीं कर रहे होते। और पहली बात ये कि वो इस्लामिक स्कॉलर जो आते हैं, तो होस्ट को जब कोई नॉलेज नहीं होगी, वो इस्लामिक स्कॉलर से कैसे कोई बात करेगा यार, कैसे कोई क्वेश्चन पूछेगा? बोल चैनल से आमिर लियाकत आते थे, तो अल्लाह उनकी मगफिरत करे आमिर लियाकत की। आमिर लियाकत की नॉलेज बहुत अच्छी थी उस बंदे की, और होस्टिंग भी A1 थी। और ये जब फील हुआ, मैं हर साल रमजान में उनके प्रोग्राम देखा करती थी, बहुत उसको एंजॉय भी होता था, नॉलेज भी मिलती थी, और माहौल बहुत ज्यादा ड्राई नहीं होता था, फ्रेंडली रहता था माहौल। बट उनके जाने के बाद जब फर्स्ट टाइम फैसल कुरैशी ने होस्ट किया बोल का प्रोग्राम, तो वो बहुत बोरिंग लगा, क्योंकि होस्ट चेंज हो चुका था और फैसल कुरैशी जो है उनकी नॉलेज नहीं थी बिल्कुल, उसकी लाइन ही नहीं है यार, तो आपने उसको बिठाया क्यों उस जगह पर आकर? अब फैसल कुरैशी कभी यहाँ देखेगा, कभी यहाँ देखेगा, और ही वॉज वेरी नर्वस एट दैट टाइम, क्योंकि उसको नॉलेज ही नहीं थी, उसको पता ही नहीं था कि मैं अब क्या पूछूंगा, कहीं मुझसे कोई सवाल ना आ जाए। तो पहले तो अगर आपको आने का शौक था
پیسہ کمانے کے لیے، فیم کے لیے، تو آپ تھوڑا پڑھ کے آتے ہیں، اپنی تھوڑی سی اسٹڈی لیتے آپ. اب یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ اسٹڈی جو ہے وہ گین کرتے ہیں، نالج گین کرنے میں آپ 3-4 سال لگائیں اور اس میں جو ہے لوگ بور ہوتے ہیں، ان کی نالج ختم ہو جائے. یہ تمام چیزیں کس کو سوچنی ہے؟ آپ کو سوچنی ہے. آپ لوگ دیکھتے ہیں ریٹنگ زیادہ آتی ہے تو وہ ان کو دوبارہ کال کرتے ہیں. اسی طریقے سے احسن خان کا میں بولوں، ٹھیک ہے احسن خان کی جو ہوسٹنگ ہے، جو کمنٹری وہ کرتے ہیں وہ اچھی ہے، بٹ احسن خان جو ہے وہ بھی فٹ نہیں آتے. کیونکہ اگر ہم احسن خان کی باتیں سنیں جب وہ ہوسٹنگ کر رہے ہوتے رمضان ٹرانسمیشن کی، تو سائڈ میں ان کے ایڈس ہیں، ان کی فلمیں ہیں، ان کے ڈراماز ہیں. تو یہ چیزیں پیرل نہیں ہو سکتی ایک دوسرے کے. ایک اسلامک نالج، اسلامک اسکالر اور ایک ماڈل گرل یا جو ہے ماڈلنگ کرنے والے یا ٹی وی ایکٹریسز جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے ہمیشہ سے. آپ جو ہے ورلڈ آف ڈفرینسز کو ملانے کی کوشش کریں گے تو ہماری ٹرانزیکشن جو ہوگی خراب ہوگی. ٹھیک ہے، جو لوگ دیکھتے ہیں وہ اسپیشلی جینٹس وہ صرف لیڈیز کے چکر میں بیٹھے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جو لیڈیز تیار ہو کے بیٹھی ہوتی ہیں تو ڈائریکٹر اور پروڈیوسر جو ہے وہ بھی گناہ کما رہے بڑا اچھا. پلس جو عالم دین آتے ہیں ان کے سامنے وہ بیٹھ جاتی ہے اتراتے ہوئے میک اپ کر کے. یار رمضانوں میں آپ دیکھیں فل فلیش میک اپ ہوتا ہے ان کے چہرے پہ اور بہت ہی زیادہ ایکسپینسو ڈریسز بھی ہوتے ہیں. تو آپ کیا سمجھا رہے ہیں لوگوں کو؟ کچھ بھی نہیں سمجھا رہے. آپ ان کو بھی پریشان کر رہے ہیں جو بیچارے اسلامک ریسرچرز آتے ہیں یا مولوی صاحب آتے ہیں. کرنا کیا چاہیے؟ اس کا سولوشن یہ ہے، دنیا میں کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے. سولوشن یہ ہے کہ آپ لوگ اس پروگرام کے لیے ان کو ڈھونڈیں جو یہ لائن میں ہو. ٹھیک ہے، آپ لیڈیز کو لے آئے. اتنے چینلز ہیں جس میں نعت قرآن ہے، جس میں جو عالم دین ہے، جو لیڈیز جو ہے علماء ہیں، ان کو لائیے رادر دین ان لوگوں کو لانا، تاکہ ان کا جو علم ہے، ان کا ایکسپیرینس ہے، ان کی نالج ہے وہ گین ہو اور وہ اس نالج کو لوگوں میں آگے پھیلائیں. ٹھیک ہے، علم کو آگے پہنچائیں. جب ان کو نالج ہوگی تو وہ صحیح سوال کریں گی، اس پہ صحیح ڈسکشن کریں گی ان عالم سے. ٹھیک ہے، جو آتے ہیں ایز اے گیسٹ. پھر جو ہے پروگرام میں آئے گی جان، اور پھر پروگرام جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ بھی لوگ دیکھیں گے. ابھی جو باہر پروگرام جا رہے ہیں وہ لوگ زیادہ تر یہی کہتے ہیں کہ بھائی یہاں جو لیڈیز آتی ہیں وہ تیار ہو کے بیٹھ جاتی ہیں، بھائی ہم روزے میں ان کو نہیں دیکھتے. بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. یہاں پہ بھی بہت سے لوگ یہ کرتے ہیں. تو یہاں پہ آپ لوگوں کی فل ریسپانسبلٹی ہے کہ جب آپ ان ایکٹریسز کو دیکھتے ہیں، سوچتے ہیں کہ یار مایا علی ہیں اور اس کے علاوہ ریما ہے، عائشہ عمر ہے، مدیہ نقوی ہے، رابعہ ہے، سوری، اور بھی اس طریقے کی ایکٹریسز ہیں. اور لڑکوں میں بھی میں بتا دوں جو ہم جن کو بلاتے ہیں وہ کہیں سے بھی اس قابل نہیں ہے. عمران عباس کی کیا نالج ہے جس کو آپ نے لا کے بٹھا دیا بیوقوفوں کی طرح. اپنے پروگرامز کو اسٹرانگ بنائیے، ان کی جو تھیم ہے وہ بنائیے، اور یہ سوچئے کہ جو جس کی فیلڈ ہے اس کو اس میں رہنے دیجئے، تبھی آپ کے پروگرامز اچھے چلیں گے. ویورز میں آپ کو بتاؤں یہ آپ کی بھی ریسپانسبلٹی ہے. آپ اپنی فیملیز کو بتائیں کہ بیٹا یہ پروگرام ہٹا دو، یہ تیار ہو کر بیٹھی ہے، ان کی کوئی نالج نہیں ہے. وسیم مقامی ہے، ٹھیک ہے، پرفیکٹ ہے، اس بندے کی نالج ہے اور وہ ان کی فیلڈ ہے نا، یہ وہ کوئی ماڈلنگ میں تھوڑی ہے. اس طریقے کے نالج والے لوگوں کو لائیں گے تو وہ کوشچن بھی اچھے پوچھیں گے اور ریسرچ بھی اچھی ہوگی اور آپ لوگوں تک صحیح نالج کو پرووائڈ کریں گے. فرینڈ ویڈیو اچھی سی ہے اور نالجبل ہے سب کے لیے، اور سب کو میں نے سوچا کہ ایک بندے نے بھی اگر اس پہ عمل کر لیا اور تھوڑا سا سوچ لیا، اس چینلز کو اگر آپ نے چینج کر دیا، وہاں سے ہٹا دیا اور صحیح چینل آپ نے لگا دیے رمضانوں میں، تو تھوڑا سا ثواب بھی مل جائے گا. اچھا فرینڈ، میں لاسٹ میں یہی کہوں گی کہ آپ کو اگر ویڈیو میری اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن پہ کلک کر دیجیے گا، پیسے نہیں لگیں گے. اور فرینڈ آئی ول سائن ان نیکسٹ بلاگ. ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے. لاسٹ میں کہوں گی if you want to contact me, so here's my Instagram ID.